इसी बीच भाजपा नेता ने एक ऐसा विवादित बयान दे दिया है जिससे मुस्लिम तो भड़क ही गए हैं। इसके साथ ही कांग्रेस ने इसे मुद्दा बना लिया है और कांग्रेस को भी ये बयान नहीं भाया है। दरअसल कर्नाटक के पूर्व डिप्टी सीएम और भाजपा नेता के.एस. ईश्वरप्पा ने मस्जिदों के लाउड स्पीकर और अजान को लेकर एक विवादित बयान दे दिया है। उन्होंने बयान देते हुए ये कहा है कि उनकी सरकार आएगी तो मस्जिदों में लाउड स्पीकर से होने वाली अजान को वो बंद करा देंगे। इतना ही नहीं, उन्होंने तो ये भी कह दिया कि अल्लाह बहरा है क्या जो उन्हें बुलाने के लिए लाउड स्पीकर पर चिल्लाना पड़ता है। दरअसल बात यह है कि के.एस. ईश्वरप्पा एक जनसभा को संबोधित कर रहे थे, तभी अचानक से एक मस्जिद से अजान की आवाज आनी शुरू हो गई, जिससे उन्हें परेशानी होने लगी और फिर उन्होंने मंच से ही इसको लेकर एक तगड़ा बयान दे दिया। बयान देना उन्होंने शुरू किया और कहा कि ये अजान मुझे सिरदर्द देती है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी आने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बैठी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल के देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है, देश के बाहर के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है। बस मैं यही कहूँगा, और ख़ास कर ये हमारे देश से जुड़ी ख़बर रहेगी। अब ये जैसे ही सऊदीया मोहम्मद बिन सलमान ने जो गंदगी फैलाई, जो जहर बर्पा किया, अब ये कटलों को भी, हमको ये यकीन था ये निप्पलें भी चालू करेंगे, जो कभी हक के धोना नहीं मालूम इनको, और ज़िंदगी में कभी होश संभाले जब से पानी न नहाए इन्हों बिला लेते या बेलते भी अगरचे तो ऐसी गंदे रहते। ये पत्ते से पोंछ लेने वाले टट्टी करके अब इनको लाउड स्पीकर बड़ा चुभने लगा है और इनको बड़ी तकलीफ होने लगी है। ये कुछ टाइम से बिल्कुल ये जहरीली बयानात बंद थे, ये गंदे और अफशानी अल्फाजे ख़त्म थे, अज़ाओं को लेकर, लाउड स्पीकर को लेकर, नमाज़ों को लेकर। लेकिन खुदारा ये बात याद रखो रे नापिकारो, अरे गंजोटियो, अरे गांजा मारने वालों, अरे सुनो रे चिंदी चोरो, तुम्हारी औकात कटरी जानवर से ज़्यादा कुछ नहीं है। तुम्हारी बात तो, तुम्हारे को हम हमारी जूती के नीचे समझते, जूती की धूल समझते। और ये सिफला, ये कटला, ये लिंडू, ये सुवर, क्या बोला, जब बीजेपी की सरकार आएगी महाराष्ट्र में तो लाउड स्पीकर में आज़ाद देना ही बंद कर देगा, इन्हें बंद करा देगा और सारे लाउड स्पीकरों पे पाबंदी आयद करेगा। ये वही है डिप्टी सीएम जो लास्ट टाइम जब बीजेपी की सरकार थी तो उसमें इन्हें डिप्टी सीएम रह चुका है। जब सरकार थी तो जब अजारे थी रे, अरे चिंदी चोर सालू, तुमको समझ में क्या आता रे? अरे तुम लोग हक के धोना सीखो पहले। अरे तुम लोग मूत्र से बाहर निकलो, मूत्र पीना छोड़ो, पानी पियो, तुमको इंसानियत भी समझ में आती। और क्या बोला तो हमारे अल्लाह पाक नौज़ बिल्ला उनको बहरे है क्या बोला, अरे तेरी जनपद का अंडा रे चिंदी चोर साले, रोंदे जाएगा तू गारत हो जाएगा रे, गारती घड़े, नस्ते नाबूद हो जाएगा तू, जमीन बोस हो जाएगा तू। अल्लाह की, मेरे अल्लाह की शान में गुस्ताखी कर रहा, नौज़ बिल्ला, कैसी मौत मरेगा, तेरे को अंजाम तो देख, बहुत जल्द तेरे सामने आ जाएगा, तेरी हाल अयाल मिट जाएगी इंशाअल्लाह। हम अल्लाह से ये दुआ करते हैं, अल्लाह इसको खाक में मिला दो, इसको नस्ते नाबूद कर दो, क्योंकि तेरे जैसे जहर फैलाने वाले जहरीले हमारे देश के लिए ख़तरा है। और रही बात मेरे अल्लाह की शान में तो गुस्ताखी करा, अब तेरा तो जाना तय है, तू हो गई होगा बर्बाद, हो गई होगा नस्ते नाबूद, साथ ही साथ तेरी आले अयाल, तेरी नस्लें भी मिट जाएगी। तेरी जो जुर्रत हुई है ना, अरे खटरी जानवर, तू हम जैसे उनको उससे तो निपट, बाद में जाना वहाँ तक।
اور کس کی شان میں گستاخی کرا تو؟ اب تیرے کو کوئی بخشنے والے نہیں ہے. اور میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، اس کے اوپر پورے دیش میں FIR کرو، کیونکہ اس نے اللہ پاک کو کی شان میں گستاخی کیا ہے. ہم وہ دہرا تو نہیں سکتے الفاظ بار بار، لیکن آپ کو یہ بتا دے رہے اس نے جو کیا ہے اس کو نہ بخشنا نہ اس کو چھوڑنا. اس کی سزا تو اس کو مل کے رہے گی. اور انہیں صرف یہ متر پینے والے، ٹٹی کھانے والے جو مٹھی بھر کے رہتے نا، گندی نسل کے جانور، گندی نسل کے کیڑے، یہ ان کو خوش کرنے کے لیے یہ بول دیتے ہیں جو منہ میں آیا، لیکن یہ نہیں سوچتے بعد میں کیا ہونے والا ہے. اور اس کو بھی بہت مشہور ہونے کا شوق تھا بھائی، سرخیاں بٹورنے کا شوق تھا، اس لیے اس نے یہ گستاخی کری. بھلا ابھی یہ توبہ بھی کرے گا پچھواڑ سے، اس کی توبہ پچھواڑ سے ہوگی. اور اس کی حالت دیکھو، اس کا منہ دیکھو، اس کی شکل دیکھو. پہلی بات تو کتنا ایک خبیث کا بچہ نظر آ رہا اپنے آپ میں. اور کیا بول رہا بھائی انہیں بول رہا پھر دوبارہ سرکار ہونا کہتے. کئی کو اس سے پہلے آئے سو وقت تمہارے کیا بولوں بھائی. اگرچہ میں فریم میں سے ہٹ جاؤں نا تو کچھ بھی باقی نہیں رکھتا، میں معلوم کچھ بھی حدیث نہیں رہتی میرے پاس. پھر ویسے حد پار کر دیتا ہوں میں، کوئی چیز کی میں پرواہ نہیں کرتا، کیونکہ میرے کو معلوم ہے موت سے پہلے موت نہیں، موت کے بعد موت نہیں. موت تو برحق ہے، موت تو آنی ہے، موت تو طے ہے، موت تو اٹل ہے. موت سے کون بچے؟ جو ہم بچیں گے. سمجھا رہے سفلے اور ارے گندگی پھیلانے والے، ارے گندے کیڑے، گندے الفاظ استعمال کرنے والے، ارے گستاخ سالے، سن، تیری جنپت کا انڈا، تیری اوقات کیا ہے یہ بتا، تیری پیداوار کیا ہے یہ بتا، تیری نسل کیا ہے یہ بتا. تو آزاد سے اعتراض کر رہا. اگرچہ ہم اعتراض کرنے نکلے تو پھر کیا ہوگا؟ جو گھنٹوں بستا نا وہ بھی نہیں بستا پھر. سمجھا نا؟ ارے چندی چور سالی، کیا سمجھے ہوا ہے رے تو؟ اور کیا بول دیا تو معلوم ہے تیرے کو سمجھ میں آیا ہے کچھ بھی؟ تو میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، اس کو ایسا بخشنا یا اس کو چھوڑنا سراسر غلط اور ناانصافی ہوگی. اس کے اوپر سارے دیش میں FIR ہونا چاہیے، سارے دیش میں اس کے اوپر کیسا ہونا چاہیے، تاکہ اس کی بچی کچی جتنی عمر ہے نا خالی کوٹ کچہری کے چکریں لگانے سے میں ختم ہو جائے. دوسری چیز، اللہ سبحانہ تعالیٰ تو برابر اس کو جواب دیں گے اور اس کو برابر ملے گا. اور جب وہ دیں گے تو اس کی نسل مٹ جائے گی، اس کی نسل تباہ و تاراز ہو جائے گی انشاءاللہ. ہم اللہ سے امید کرتے ہیں، کیونکہ میرے رب کی شان میں گستاخی کیا نعوذ باللہ اس خبیث، اس لنڈو نے، اس لعنتی جانور نے، اس غٹری جانور نے، یہ دیمکی کیڑے نے. کیونکہ ان کو معلوم ہے اسلام کو بول دو یا مسلمانوں کے لیے بول دو یا اللہ پاک یا اللہ کے حبیب کی شان میں گستاخی کرو، انہوں وائرل ہو جاتے، انہوں سرخیاں بٹورتے، لیکن ویسے جانوں سے بھی جاتے. ان کو یہ چیز کا اندازہ نہیں ہے. انہوں تباہ و تاراز ہو جاتے، یہ چیز کا پتہ نہیں ہے. انہوں برباد ہو جاتے، یہ چیز کا علم نہیں ہے. بہرحال میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، اب یہ رمضان قریب آ رہا. رمضان کو گنے 5-6 دن رہ گئے ہوئے. تو یہ گندگی پھیلانا ان کا مقصد ہے، یہ آتنک پھیلانا، گندے باتیں کرنا، اسلام کو اور مسلمانوں کو ٹارگٹ کرنا، یہ ان کا اولن مقصد ہے. لیکن یہ چیزوں میں ان کو ہم کامیاب ہونے نہیں دیں گے. جیسا ہمیشہ ان کو روندے ہیں ہماری جوتی کے نیچے ڈال کے، ہماری جوتی کی دھول کی اوقات ہے ان کی، اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے. اس لیے میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، نمازیں پڑھو اور ان خاطیوں کو، ان پاپیوں کو، ان درندوں کو، ان چندی چوروں کو بددعا دو، تاکہ یہ نست نابود ہو جائے، یہ زمین بوس ہو جائے، یہ خاک میں مل جائے، یہ گٹروں میں مل جائے. کیونکہ یہ گٹری جانور ہے، گٹر کی غذا کھانے والے. ان کو ہوا پسند نہیں آ رہی، دنیا داری پسند نہیں آ رہی، دنیا پسند نہیں آ رہی، کیونکہ یہ گٹر میں رہنے والے.
اب ان کو باہر دیکھے تو جان کھٹ رہا ان کا، تو اس لیے ان کو وہیں پہ جانا انہوں بہت ضروری ہے. تو بہرحال میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعا میں یاد رکھیے. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم.